बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो एक बार फिर ख़ास होने वाली है। मैं आज आपके लिए एक ऐसी वेबसाइट लेके आया हूँ जिसकी मदद से आप घर बैठे रोज़ाना 400 से 500 रुपया कमा सकते हैं। इस वेबसाइट पर आपको रोज़ाना की बुनियाद पर 5 से 10 मिनट काम करना पड़ता है। एड्स को वॉच करने की मद में ये आपको एक सतोशी नाम की करेंसी देते हैं। तो चलते हैं बगैर टाइम ज़ाया किए अपनी वीडियो की तरफ। इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उस लिंक पे क्लिक करें, आपके सामने इस तरह का एक पेज ओपन होगा। अगर आप अपना अकाउंट ईमेल के ज़रिए ओपन करना चाहते हैं तो आपने यहाँ पर अपनी मुतल्लिका ईमेल दर्ज करनी है। अगर आप अपने मोबाइल नंबर पर अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो साइन अप विद फ़ोन पे क्लिक करें। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर दर्ज करें जिस पर आप अकाउंट बनाना चाहते हैं। मोबाइल नंबर दर्ज करने के बाद आपने एक स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद आपने साइन अप पर क्लिक करना है। साइन अप पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नई विंडो ओपन होगी। आपके सामने एक पज़ल शो होगा। उस पज़ल को आपने स्लाइड बार के ज़रिए अपनी मुतल्लिका जगह पर फिट कर देना है। स्लाइड बार के ज़रिए आप पज़ल का मुतल्लिका जो टुकड़ा है उसको आगे या पीछे मूव कर सकते हैं। इसको आगे या पीछे मूव करके आप इसको अपनी मुतल्लिका जगह पर लाकर छोड़ दें। जैसे ही इसको मुतल्लिका जगह पर छोड़ेंगे आपके सामने सक्सेस लिखा आएगा। जिस नंबर पर आप अपना अकाउंट बना रहे हैं उस नंबर पर आपको OTP मौसूल होगा। वो 600 का OTP आपने यहाँ पे दर्ज कर देना है। दर्ज करने के बाद आपने कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। जिस तरह का पेज आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। इसके बाद आपने इसको क्लोज करके अपने प्ले स्टोर में चले जाना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपने सर्च बार में क्लिक करना है। सर्च बार में आपने एक एप्लीकेशन सर्च करनी है जिसका नाम है OKEX। आपके सामने इस तरह की एक एप्लीकेशन ओपन होगी। जिस तरह की एप्लीकेशन आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही है। इंस्टॉल पे क्लिक करने के बाद इंस्टॉलिंग प्रोसेस मुकम्मल होने का वेट करें। इस एप्लीकेशन के इस्तेमाल किए बगैर आप अपने अकाउंट को वेरीफाई नहीं करा सकते, इसलिए ये एप्लीकेशन अपने मोबाइल में इंस्टॉल करना बेहद ज़रूरी है। जैसे ही ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगी आपके सामने ओपन का ऑप्शन आ जाएगा। आपने ओपन पे क्लिक करना है। आई गॉट इट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपने इसकी तमाम पॉलिसीज को अलाउ कर देना है। इसके बाद आपने साइन इन पर क्लिक कर देना है। साइन इन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। आपने जो ब्राउज़र में अपना अकाउंट क्रिएट किया है वो मोबाइल फ़ोन नंबर या अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पे दर्ज करें। दर्ज करने के बाद अपना पासवर्ड लिखें। इसके बाद ब्लू कलर के एरो पे क्लिक कर दें। अगर आप इस एप्लीकेशन पर अपना लॉक लगाना चाहते हैं तो सेट अप नाउ पे क्लिक करें, वरना इसको स्किप कर दें। इसके बाद आपने वेरीफाई अकाउंट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। आपके सामने 3 तरह की वेरिफिकेशन शो होंगी। आपने सबसे पहले लेवल 1 बेसिक वेरिफिकेशन करवानी है। वेरीफाई नाउ पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नई विंडो ओपन होगी। ID टाइप में आपको 2 तरह के ऑप्शन मिलेंगे। या तो आप अपना पासपोर्ट सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप अपना गवर्नमेंट की तरफ से इशूड करदा कार्ड भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इन दोनों ऑप्शन में से कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद आपने अपनी तमाम इंफॉर्मेशन मुकम्मल और सही यहाँ पे दर्ज करनी है। सरनेम के बॉक्स को आप खाली भी छोड़ सकते हैं।
اپنی انفارمیشن مکمل اور صحیح طریقے سے درج کرنے کے بعد آپ نے سبمٹ پہ کلک کرنا ہے۔ سبمٹ پر کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے ایک نیا پیج اوپن ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے سٹارٹ لیول 2 ایڈوانس ویریفیکیشن پہ کلک کرنا ہے۔ اپنی تمام انفارمیشن دوبارہ چیک کر کے ڈیٹیل کنفرم سٹارٹ ویریفیکیشن پہ کلک کر دیں۔ اس آپشن پر کلک کرنے کے بعد الاؤ پہ کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے آئی ڈی کارڈ کی فرنٹ سائڈ کو سکین کرنا ہے، پھر بیک سائڈ کو سکین کرنا ہے۔ سکین کرنے کے بعد یہ آپ کو اپنی سیلفی لینے کے لیے بولے گا۔ جیسے ہی آپ اپنی سیلفی لے لیں گے یہ آپ کی تمام انفارمیشن کو اپلوڈ کر دے گا۔ اپلوڈ ہونے کے بعد آپ کا اکاؤنٹ انڈر ریویو میں چلا جائے گا، وہ آپ کے اکاؤنٹ کو چیک کریں گے۔ اگر آپ نے اپنی تمام انفارمیشن صحیح اور مکمل طریقے سے درج کی ہوں گی تو وہ آپ کا اکاؤنٹ تقریباً 10 سے 15 منٹ بعد اپروو کر دیں گے۔ لیول 3 کی ویریفیکیشن کیے بغیر بھی آپ اپنا اکاؤنٹ استعمال کر سکتے ہیں، اس لیے اس آپشن کو آپ رہنے دیں۔ اس کے بعد اپنے کروم براؤزر کو اوپن کریں۔ اوپن کر کے سرچ بار میں اوکیکس سرچ کریں۔ آپ کے سامنے جو سب سے پہلے ویب سائٹ آپ کو نظر آئے گی آپ نے اس ویب سائٹ پر کلک کر دینا ہے۔ ویب سائٹ کے اوپن ہونے کے بعد آپ نے لاگ ان پہ کلک کرنا ہے۔ لاگ ان پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے اپنا متعلقہ موبائل نمبر یا ای میل ایڈریس پٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد اپنا پاسورڈ درج کریں۔ پاسورڈ درج کرنے کے بعد لاگ ان کے بٹن پہ کلک کر دیں۔ اوپر کونے میں موجود 3 لائن پہ کلک کریں۔ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے آپ کا اکاؤنٹ اوپن ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے مور کے آپشن پہ کلک کرنا ہے۔ مور کے آپشن کے بعد آپ نے فری بٹ کوائن پر کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد ایکسپلور ڈیلی مشن پہ کلک کریں۔ آپ کے سامنے آپ کی روزانہ کی بنیاد پر جو آپ کے ٹاسک ہیں وہ اوپن ہو جائیں گے۔ ان ٹاسک کو کمپلیٹ کریں۔ ہر ٹاسک کو کمپلیٹ کرنے پر یہ آپ کو 50 ساتوشی دیں گے۔ آپ اپنے ٹاسک پہ کلک کریں۔ ٹاسک پہ جیسے ہی آپ کلک کریں گے آپ کے سامنے ایک نیا پیج اوپن ہو جائے گا۔ اس پیج کو آپ نے 1 منٹ تک اوپن رکھنا ہے۔ اوپن رکھنے کے بعد جیسے ہی آپ واپس جائیں گے آپ کے سامنے مختلف پکچر شو ہوں گی۔ آپ نے ان کی متعلقہ پوچھی گئی پکچر پہ کلک کر کے اوکے کر دینا ہے۔ اوکے کرنے کے بعد آپ کا ایک ٹاسک کمپلیٹ ہو جائے گا۔ آپ نے باقی تمام ٹاسک اسی طریقے سے کمپلیٹ کرنے ہیں۔ تمام ٹاسک کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں آپ کو ایک ٹائم شو ہوگا۔ اس ٹائم کا مطلب یہ ہے کہ اتنے وقت کے بعد آپ کے جو نیو ٹاسک ہوں گے وہ دوبارہ یہاں پر شو ہو جائیں گے۔ اوپر آپ چیک کر سکتے ہیں کہ مجھے 250 ساتوشی مل چکے ہیں۔ آپ کو روزانہ کی بنیاد پر 250 ساتوشی ملیں گے جو کہ ایک بہت ہی کم رقم ہے۔ اس رقم کو بڑھانے کے لیے آپ اپنے تمام دوستوں کو اپنے لنک کے ذریعے جوائن کروائیں۔ جب کوئی بھی دوست آپ کے لنک سے جوائن ہوگا تو آپ کو روزانہ کی بنیاد پر اس دوست کے ٹاسک کمپلیٹ ہونے پر 250 ساتوشی کمیشن ملے گا۔ اگر آپ کا وہ دوست روزانہ کی بنیاد پر ڈیلی مشن کمپلیٹ نہیں کرے گا تو آپ کو کوئی کمیشن نہیں ملے گا۔ ریفرل کے آپشن پہ کلک کر کے آپ اپنا لنک کاپی بھی کر سکتے ہیں یا کوئک شیئر پہ کلک کر کے اس کو واٹس ایپ یا فیس بک کے ذریعے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے ہیں۔ جتنے زیادہ آپ کے دوست آپ کے ریفرل لنک سے جوائن کریں گے اتنا زیادہ آپ کو کمیشن ملے گا۔ ہر ایک دوست کی مد میں آپ کو 250 ساتوشی ملیں گے۔
आप लोग मेरे अकाउंट की डिटेल्स चेक कर सकते हैं कि इस टाइम मेरे अपने 500 टोटल सतोशी हैं और रेफरल लिंक से मुझे 3000 सतोशीज मिल चुके हैं। आप जितने ज़्यादा अपने रेफरल बढ़ा सकते हैं आपको उतना ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। इस वेबसाइट से आप 10,000 सतोशी से कम विड्रॉल नहीं ले सकते। विड्रॉल का तरीका मैं आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा और आपके सामने पेमेंट प्रूफ लेकर हाजिर होऊंगा। इन्हीं अल्फाज के साथ मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।